अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। तो जनाब, इस वक्त दो टॉपिक्स लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ, जो एक ही वीडियो में मैं कवर करने जा रही हूँ। और जैसा कि आप लोगों ने सुन लिया होगा कि शेफ़ ज़ाकिर, जिनके बारे में आप सब लोग जानते हैं, पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ शेफ़, जो पिछले कई सालों से अपने नए और अछूते अंदाज से नई नई तरकीबें, नई नई रेसिपीज़ बनाना, जिन्होंने पूरी पाकिस्तानी ख़वातीन को सिखाया, बल्कि पाकिस्तानी ख़वातीन को नहीं, पूरी दुनिया को सिखाएं। उनकी डेथ हो गई है। उसकी क्या तफसीलात हैं, उनकी डेथ किस बीमारी की वजह से हुई है, उनकी फ़ैमिली का इस पे क्या रद्द-ए-अमल आया, उनका नमाज़ जनाज़ा कहाँ हो रहा है, ये तमाम तफसीलात आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और इसके अलावा ईसाई दुनिया आज गम में डूबी हुई है, क्योंकि उनके पोप फ्रांसिस जो हैं 88वें साल के अंदर आकर उनका इंतकाल हो गया है। उसकी क्या तफसीलात हैं, उससे भी आज आपको आगाह करूँगी। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं मशहूर व मारूफ शेफ़ ज़ाकिर की। पाकिस्तानी शेफ़ ज़ाकिर के बारे में आप लोग जानते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनकी जो डेथ हुई है उसके बारे में मैं आपको तफसीलात से आगाह कर देती हूँ, और हर आँख अश्कबार है। तो जनाब, उनके जो ख़ानदानी ज़राए हैं, उनका ये कहना है कि जो शेफ़ ज़ाकिर हैं वो कुछ अरसे से कुछ लोग कह रहे हैं कि पुरअसरार बीमारी का शिकार थे, जबकि उनको एग्जैक्टली क्या बीमारी थी मैं आपको वो भी बता देती हूँ। शेफ़ ज़ाकिर को दरअसल गुर्दों की बीमारी थी। गुर्दों के आर्ज़े में वो मुब्तला थे, और पिछले काफ़ी अरसे से वो लाहौर के अंदर, कराची के अंदर अपना ट्रीटमेंट भी ले रहे थे। लेकिन कराची से वो बिलोंग करते थे, वहाँ पर उन्होंने तमाम हॉस्पिटल्स के साथ जो है जब वो रब्ता किया, तो उनको हॉस्पिटल वालों ने जवाब दे दिया था। उसके बाद उनकी फ़ैमिली जो है वो उनको यूएसए लेकर चले गए थे। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर जाकर उन्होंने अपना ट्रीटमेंट लेना शुरू किया था। यहाँ तक कि वहाँ जाने के बावजूद भी उनको जवाब दे दिया गया था कि उनकी बीमारी अब इस स्टेज पर पहुँच गई है कि जिसके बाद मज़ीद अब वो काबिल इलाज नहीं थे। अपने खानों और रेसिपीज़ की वजह से आप लोग जानते हैं कि मशहूर व मारूफ शेफ़ ज़ाकिर जो हैं वो मशहूर तो थे ही, लेकिन वो इस तरह के आर्ज़े में मुब्तला थे, बहुत कम लोग जानते थे। गुर्दों की बीमारी की वजह से अमेरिका के अंदर उनके कुछ अरसे से डायलिसिस हो रहे थे, और डॉक्टर्स ने उनको जवाब भी दे दिया था, लेकिन उसके बावजूद उनकी फ़ैमिली सर तोड़ कोशिश कर रही थी कि किसी तरह से अल्लाह ताला उनको सेहतयाब कर दें, लेकिन वो सेहतयाब नहीं हो सके। डॉक्टर्स के जवाब दे देने के बाद आपको बताऊं कि वो 1 महीना पहले पाकिस्तान आ चुके थे। डॉक्टर्स ने, यानी अमेरिका से आगे तो और कितना उन्होंने लेटेस्ट इलाज करवाना था। अमेरिका में सबसे लेटेस्ट जो इसके ट्रीटमेंट्स थे, जो डायलिसिस थे, वो हर तरह की चीज़ आजमा के देख चुके थे। फाइनली डॉक्टर्स ने जब जवाब दे दिया तो उनकी फ़ैमिली ने ये डिसीजन लिया था कि अब उनको पाकिस्तान जो है वो आना चाहिए, और फिर वो पाकिस्तान आ गए। और पाकिस्तान आकर उन्होंने अपनी आखिरी सांसें लीं। मैं एक मरतबा फिर से पढ़ दूँ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरे तवस्सुत से मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप उनके लिए दुआए फ़ातिहा ज़रूर कर दें, दुआए मग़फ़िरत कर दें। फ़ातिहा पढ़ने के बाद एक दफ़ा कमेंट सेक्शन के अंदर डन ज़रूर लिख दीजिएगा, फ़ातिहा डन, ताकि मुझे पता चल जाए कि मेरे रेफरेंस से कितने लोगों ने इस वीडियो को देखा और फ़ातिहा पढ़ी। आज हम किसी के लिए फ़ातिहा पढ़ेंगे, कल कोई हमारे लिए भी दुआए मग़फ़िरत करेगा। बहरहाल आपको ये भी बता दूँ कि उनकी जो नमाज़ जनाज़ा है वो आज के दिन में असर की नमाज के बाद जामिया रशीदिया मलीर सऊदाबाद के इलाके के अंदर जो है वो अदा की जाएगी। जो लोग जाना चाहते हैं, जो कराची के अंदर मेरा वीडियो देख रहे हैं, वो वहाँ पर जा भी सकते हैं। शेफ़ ज़ाकिर की जो तदफ़ीन है वो जिस कब्रिस्तान में होगी उसकी भी तफसीलात से आपको आगाह कर देती हूँ। ये कब्रिस्तान कराची के अंदर जामिया रशीदा मलीर के बिल्कुल करीब सऊदाबाद का ये इलाका लगता है। वहाँ पर वहाँ पे सऊदाबाद कब्रिस्तान के नाम से मशहूर इलाका है, वहाँ पर इनकी तदफ़ीन होगी। और आप लोग जानते हैं शेफ़ ज़ाकिर के बारे में कि वो अपने मुनफरिद जायके और खाने के जो नए नए अंदाज़ लेकर आते थे, उसकी वजह से वो पूरी दुनिया के अंदर मकबूल हो चुके थे। सिर्फ पाकिस्तान के लोग उनको नहीं देखते थे, बल्कि आज से 10-10 साल पहले या 12-12 साल पहले मेरे ख्याल से मसाला चैनल एक आता था। तो जिन लोगों ने खाने सीखे हैं, अगर वो शेफ़ ज़ाकिर को नहीं जानते तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपको बता दूं कि जो शेफ़ ज़ाकिर हैं उनकी जो उम्र है वो 57 ईयर्स थी। अभी वो 57 साल के थे, और 16 फरवरी 1967 को वो पैदा हुए थे। और मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स के ऊपर वो अपने काफ़ी मशहूर व मारूफ प्रोग्राम्स के ज़रिए जो है वो काफ़ी फ़ेम कमा चुके थे, और आखिर में उनकी इस बीमारी की वजह से जो है वो डेथ हुई। बहरहाल उनके लिए एक दफ़ा दुआए फ़ातिहा कर दीजिएगा। अब चलते हैं जी आज की अगली और दूसरी खबर की तरफ। अब जनाब अली, दूसरी जो खबर है वो भी आप लोगों ने सुन ली होगी।
پوپ فرانسس ہیں جناب، جانشین ہیں کرسچینٹی کے، 88ویں ان کے یعنی 88 روحانی پیشوا ہیں پوپ فرانسس، وہ انتقال کر گئے ہیں، اور اس کے بعد اب ان کا جانشین جو ہے اس کا بھی انتخاب ہونا ہے، اور اس کے علاوہ پوپ فرانسس جو ہیں ان کے اوپر پوری دنیا، جو مسیحی دنیا ہے، وہ ایک غم کے عالم میں ہے۔ اور آپ کو بتاتی چلوں کہ پاکستان کی طرف سے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اظہار افسوس کیا گیا ہے۔ اس کی کیا تفصیلات ہیں، اور خاص طور پہ پوپ فرانسس کون تھے اور ان کی کیا بایوگرافی رہی ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ پاکستان نے جناب کیتھولک عیسائیوں کے جو روحانی پیشوا ہیں پوپ فرانسس، ان کے انتقال کے اوپر افسوس کا اظہار بھی کیا ہے۔ عالمی امن کے لیے انہوں نے کافی کوششیں کی تھیں۔ ابھی کچھ ہی دن پہلے میں ان کے بارے میں ایک بیان بھی پڑھ رہی تھی کہ وہ فلسطین کے حق میں بیان بھی دیتے رہے تھے۔ ہمارے جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں انہوں نے بھی اپنا بیان جاری کیا ہے ان کے انتقال پہ، اور کہا ہے کہ پوپ فرانسس جو ہیں وہ عالمی امن اور بین المذاہب ہم آہنگی اور ہمدردی کے داعی تھے، اور انہوں نے مختلف مظلوموں کے حق میں نہ صرف آواز بلند کی بلکہ اپنا کردار ادا کرتے رہے۔ مزید بیان میں انہوں نے کہا کہ پوپ فرانسس جو ہیں انہوں نے عالمی مذاہب میں اتحاد کے لیے جو ہے وہ اپنی خدمات سر انجام دی تھیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں جو ہیں وہ ہم مسیحی بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور پوپ فرانسس کا جو ورثہ ہے وہ نسلوں کو، یعنی جو باتیں ہوتی ہیں ایک فرضی، اور جس طرح کی میں تو اس کو فرضی باتیں مانتی ہوں، جو دنیا سے چلا گیا وہ بس اب جا کے اپنے اعمال کا حساب دے گا، دنیا جو ہے وہ بعد میں 4 الفاظ بول دیتی ہے۔ بہرحال پوپ فرانسس جو ہیں وہ 88 ایئرز کی عمر میں جو ہے وہ انتقال کر گئے ہیں، اور طویل عرصے سے وہ علیل تھے، اور گزشتہ دنوں ہی 1 ماہ اسپتال میں رہنے کے بعد ان کو ڈسچارج کیا گیا تھا، لیکن فائنلی جو ہیں وہ جانور نہ ہو سکے اور ان کی جو ڈیتھ ہے وہ ہو گئی۔ اب ان کی جگہ پہ جس کو روحانی پیشوا بنایا جائے گا، اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے جو جانشین کا انتخاب ہے وہ کارڈلز جو ہے وہ کریں گے، اور اس طریقہ انتخاب کو جو ہے وہ پیپل کانکلیو کہا جاتا ہے، جو مخصوص قسم کا ایک الیکشن ہوتا ہے، اور اس الیکشن میں صرف کیتھولک چرچ کے اعلیٰ مذہبی رہنما جو ہیں وہ اس میں شرکت کرتے ہیں، اور وہی اس کے اندر ووٹ دیتے ہیں، جس کے تھرو یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ آیا آئندہ جو ان کا جانشین بنے گا یا جو ان کی جگہ پر آئے گا وہ کون ہوگا۔ رپورٹ کے مطابق نئے پوپ کے انتخاب کے لیے 80 سال سے کم عمر جو ہے جو لوگ ہوتے ہیں وہی صرف اس میں ووٹ ڈالنے کے اہل ہوتے ہیں۔ اس وقت جو ہیں وہ 138 کے قریب جو لوگ ہیں وہ نئے پوپ کا انتخاب کریں گے، وہ اپنا ووٹ ڈالیں گے، اور اس کے بعد وہ فائنلی ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون جو ہے وہ اب فائنل جو ہے وہ اس منصب کو سنبھالے گا۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو پوری ووٹنگ کا سسٹم ہوتا ہے یہ ہم مسلمانوں کی طرح نہیں ہوتا کہ کوئی بھی کسی کو نامینیٹ کر دے یا کوئی کسی کا جانشین بن جائے۔ اس کو یہ بہت ہی کارروائی کو خفیہ طریقے سے رکھتے ہیں، اور خفیہ طریقے سے ہی وہ اپنے پوپ کا جو ہے وہ انتخاب کرتے ہیں، اور نیا پوپ منتخب ہونے کے بعد 2/3 اکثریت حاصل کرنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے، اس میں شرط ہوتی ہے، اور اس جو انتخاب ہوتا ہے اس کی کارروائی جو ہے وہ مہینوں تک بھی جاری رہتی ہے۔ یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ آج کسی کی ڈیتھ ہوئی ہے اور کل جو ہے ان کی جگہ پوپ آ جائے گا، اس پہ کئی مہینے لگ سکتے ہیں۔ نئے پوپ کے انتخاب سے متعلق جو اطلاع ہے وہ چمنی سے دھواں نکال کر جو ہے اس کے ذریعے دی جاتی ہے، یعنی پرانے زمانے سے یہ ایک روایت چلتی آ رہی ہے کہ جب وہاں پہ ارد گرد کے علاقے کے لوگ چمنی سے نکلتا ہوا دھواں دیکھتے ہیں تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ فائنلی پوپ کا انتخاب ہو گیا ہے۔ اگر چمنی سے کالا دھواں نکلے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ابھی تک پوپ کا انتخاب نہیں ہوا۔ اگر سفید رنگ کا دھواں نکلے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نئے پوپ کا انتخاب ہو گیا ہے اور اب جلد ہی اس کو اناؤنس کر دیا جائے گا۔ نئے پوپ کا باقاعدہ جو باضابطہ اعلان ویٹیکن کی بالکنی جو ہوتی ہے وہاں سے آ کر یہ لوگ کرتے ہیں، اور منتخب پوپ جو ہے پھر اس کو نیا لقب جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اور یہ ہے جناب ان کا طریقہ کار۔ بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو۔ باری جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور جو کچھ بھی آپ اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس دونوں کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد